पतंग फरोशों के खिलाफ क्रैक डाउन, दुकानदार खौफ में मुब्तला। फरंगी समेत शहर में पतंग की दुकानें बंद हो गई। इलाका मकीनों के मुताबिक गले कटने के हादसात के बाद से दुकानें बंद हैं। दुकानदार मीडिया को मौक़िफ़ देने से भी कतराने लगे। शहरियों ने पतंगबाजी को नुकसानदेह करार दिया। कहा कि रिहायशी इलाकों में पतंगबाजी नहीं होनी चाहिए। दहाती डोर की वजह से मोटरसाइकिल सवार मुतासिर होते हैं। बहुत ज़्यादा नुकसान है क्योंकि डोर इतनी बारीक होती है, उसका चलते फिरते पता भी नहीं चलता, जिसकी वजह से किसी के गले में दब जाती है या बाइक वाले के अक्सर आगे आ जाती है तो उसमें डोर का पता नहीं चलता, जिसकी वजह से एक्सीडेंट वगैरह का होते हैं चांस। लोगों के गले भी कट जाते हैं और वो पतंगबाजी करते हैं और बच्चे रोडों पे भागते हैं, उनके एक्सीडेंट होते हैं, हादसात हो जाते हैं, छतों से गिरते हैं। ये पतंगबाजी जो है ना, ये बंद होनी चाहिए। ये हमारे मुल्क का बहुत बड़ा नुकसान है। 3-4 हादसात हो चुके हैं, इससे पहले भी कई दफ़ा हुए हैं। अक्सर बच्चों के एक्सीडेंट हो जाते हैं पतंगे लूटते हुए। तो हम लोग चाह रहे हैं कि इस चीज़ पे मुकम्मल पाबंदी लगनी चाहिए। महकमे पब्लिक हेल्थ से वाबस्ता सब इंजीनियर्स भी अपने मुतालबात के हक में सड़कों पर। इंजीनियर्स ने कराची प्रेस क्लब के बाहर मुजाहरा किया। मुजाहिरीन ने सब इंजीनियर्स को रेगुलर कराने का मुतालबा किया। कहा हर साल मुलाजमत में तोसी की जाती है लेकिन मुस्तकिल नहीं किया जाता। वफाकी वजीर पोर्ट्स एंड शिपिंग ने एक्सपोर्टर्स को खुशखबरी सुना दी। पोर्ट कासिम के लिए 50% वॉफेज कम करने का ऐलान कर दिया। कैसर अहमद शेख का FPCCI का दौरा, सनतकारों के मसाइल सुने। कहा कि पोर्ट कासिम ने 4 साल में 150 अरब का मुनाफा कमाया। सब मिलकर मसाइल का हल निकालेंगे तो मुल्क आगे बढ़ेगा। बताएं पाकिस्तान में जहाज क्यों रजिस्टर्ड नहीं हो रहे, हम रुकावट दूर करेंगे। किरायों में इजाफा हो सकता है, यूनाइटेड गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने खबरदार कर दिया। सीनियर वाइस चेयरमैन इमदाद हुसैन नकवी बोले, पेट्रोलियम मसनूआत पर सेल्स टैक्स के नफाज से सख्त फैसले हुकूमत की मजबूरी है। किराए बढ़ने से रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया भी महंगी होंगी। IMF सख्त शराइत लगा रहा है, हुकूमत IMF के सामने बेबस है। बरतानवी हाई कमिश्नर और डिप्टी हाई कमिश्नर की सीनियर सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन से मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात को मुस्तहकम करने पर तबादला ख्याल। शराकतदारी को मजबूत बनाने का भी अज़्म। शर्जील मेमन ने वफ्द को सिंध हुकूमत की कारकर्दगी से आगाह किया। बरतानवी हाई कमिश्नर ने अवामी फलाह बहबूद के मंसूबों पर सिंध हुकूमत की काविशों का एतराफ़ किया। ख़वातीन के लिए मखसूस बस सर्विस को भी सराहा। अफसरान वक्त पर हाजिरी यकीनी बनाएं। वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी का लोकल गवर्नमेंट अफसरान के तारुफ़ी इजलास से खिताब। कहा आम आदमी को सहूलतों की फराहमी यकीनी बनाएंगे। बदकिस्मती से सिंध हुकूमत का अवाम में तासुर अच्छा नहीं है। महकमे बल्दियात के तमाम इदारों में बायोमेट्रिक सिस्टम के नफाज की हिदायत। ग्रेट 17 के ऑडिट अफसरों की मुख्तलिफ अजला में तैनातियाँ। सिंध हुकूमत ने 15 अफसरों की तैनाती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। ऑडिट अफसर अब्दुल गफूर लोकल फंड ऑडिट केमाड़ी, मोहम्मद दानिश अबड़ो लोकल फंड ऑडिट KMC तैनात, मजहर अली लोकल फंड ऑडिट जिला जनूबी तैनात, शहजाद बलोच लोकल फंड ऑडिट वाटर कॉरपोरेशन तैनात, उसामा हुसैन लोकल फंड ऑडिट शर्की तैनात। ग्रेड 16 के प्राइवेट सेक्रेटरीज को ग्रेड 17 में तरक्की देने का फैसला। चीफ सेक्रेटरी सिंध ने सूबाई सिलेक्शन बोर्ड 1 का इजलास तलब कर लिया। इजलास 29 मार्च को सुबह 11 बजे होगा। तरक्कियात सीनियरिटी के तहत दी जाएंगी। सूबाई वज़ीर जेल अली हसन जरदारी का ख़वातीन और बच्चों की जेल का दौरा, इंतजामात का जायजा लिया। सुपरिटेंडेंट जेल को ख़वातीन कैदियों को बेहतर सहूलियात फराहम करने की हिदायत। जेल में कायम अस्पताल और स्कूल का मुआयना भी किया। इंतजामिया को बच्चों की तालीम पर खुसूसी तवज्जो देने का हुक्म। मेयर कराची का लियारी के स्पेंसर आई अस्पताल का दौरा, डॉक्टर्स और अमले की हाजिरी चेक की। मुर्तज़ा वहाब ने अस्पताल के मुख्तलिफ वार्ड्स का मुआयना भी किया। कहा अस्पताल की तमाम ज़रूरियात को पूरा किया जाएगा। स्पेंसर अस्पताल की बेहतरी के लिए हर मुमकिन इक़दामात उठाएंगे। अस्पतालों को जदीद सहूलियात से आरास्ता करने पर
خاص توجہ دے رہے ہیں۔ وزیر تعلیم سندھ سردار علی شاہ کا گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج زمزمہ کا دورہ، تدریسی عمل کا جائزہ لیا، طالبات سے تجاویز بھی لی، اساتذہ کی بغیر اطلاع غیر حاضری پر برہمی کا اظہار، کارروائی کا عندیہ دے دیا، صفائی ستھرائی کے انتظامات بہتر بنانے پر بھی زور۔ علما یونیورسٹی میں ہر سال سرکاری کالجز کے 100 نوجوانوں کے لیے اسکالرشپ، سندھ حکومت اور علما یونیورسٹی کے مابین معاہدہ طے پا گیا۔ وزیر تعلیم سندھ سردار شاہ سے علما یونیورسٹی کے وائس چانسلر مسرور ظفر کی ملاقات، سندھ کے نوجوانوں کو معیاری اعلیٰ تعلیم دینے کے حوالے سے تبادلہ خیال، محکمہ کالج ایجوکیشن سندھ نے علما یونیورسٹی کے ساتھ یادداشت نامے پر دستخط کر دیے۔ آٹے کی قیمتوں میں رد و بدل، 2.5 نمبر آٹا سرکاری قیمت سے بھی سستا، دکاندار فائن اور چکی کا آٹا منمانی قیمت پر فروخت کرنے لگے۔ فی کلو 2.5 نمبر آٹے کی سرکاری قیمت 128، مارکیٹ میں 120 روپے کلو میں دستیاب، فائن آٹا 138 کے بجائے 145 روپے کلو فروخت ہونے لگا۔ چکی آٹا سرکاری قیمت سے 5 روپے مہنگا، 145 روپے کلو میں دستیاب۔ صدر شہاب الدین مارکیٹ محمد اسلم بولے، گندم کی پسائی اور آٹے کی تیاری کی وجہ سے فائن اور چکی کا آٹا مہنگا ہے۔ اصل وجہ یہ ہے کہ جو چکی والا آٹا ہوتا ہے نا وہ بنتا ہے اور طریقے، اور 2.5 نمبر آٹا بنتا ہے اور طریقے سے، اور یہ خالی فرق ہے، یعنی جو ریٹ ہے اس سے یہ 8 روپے کلو کم ہے۔ اب جو روپی نکل رہی ہے تو ظاہر بات ہے ہر آدمی چاہتا ہے کہ نقصان نہ کرے۔ سینٹ الیکشن میں حمایت کے لیے فیصل واوڈا کا پیپلز پارٹی سے رابطہ، کہا پیپلز پارٹی نے حمایت کی تو ایم کیو ایم بھی کرے گی۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی کی طرف سے فیصل واوڈا کو مثبت جواب نہ مل سکا، ایم کیو ایم بھی ہچکچاہٹ کا شکار۔ متحدہ کی ایڈ ہاک کمیٹی کا اجلاس آج، سینٹ انتخابات کے لیے امیدواروں کے نام فائنل کیے جائیں گے۔ ذرائع کے مطابق عام انتخابات میں ٹکٹ سے محروم رہنے والوں کو موقع دیا جائے گا۔ سندھ میں سینٹ کی 12 نشستوں پر انتخاب، پیپلز پارٹی کے متعدد امیدوار دست بردار، گھنور اسران خان اور جاوید نایاب لغاری نے کاغذات نامزدگی واپس لے لیے۔ خواتین کی نشستوں پر روبینہ قائم خانی اور قرۃ العین مری نے ٹکٹ جمع کرا دیا۔ ٹیکنوکریٹ کی نشست پر سرمد علی، بیرسٹر ضمیر کے ٹکٹ جمع، اقلیتی نشست پر پونجو مل بھیل کا ٹکٹ جمع، اشرف جتوئی نے جنرل نشست کے لیے ٹکٹ جمع کرا دیا۔ پیپلز پارٹی کی ارکان اسمبلی کو بیرون ملک نہ جانے کی ہدایت۔ سندھ اسمبلی کا اجلاس 29 مارچ کو طلب کرنے کا امکان، نومنتخب ارکان حلف اٹھائیں گے۔ ایم کیو ایم کی 2 خواتین فوزیہ حمید اور مسرت جبین حلف اٹھائیں گی۔ جامع بنوریہ عالمیہ کا بین المذاہب ہم آہنگی پروگرام، نعیم فاؤنڈیشن کے تحت کراچی کی عیسائی برادری میں راشن تقسیم۔ مفتی نعیم کہتے ہیں کہ پاکستان بڑی نعمت ہے، اس کی خوبصورتی مختلف مذاہب ہیں، دنیا میں اسلام کی غلط شکل دکھائی جاتی ہے۔ مفتی نعمان نعیم نے یہ بھی کہا کہ اسلام امن و سلامتی کا درس دیتا ہے۔ گورنر ہاؤس کے دروازے عوام کے لیے کھل گئے، شہریوں کے لیے افطار کا اہتمام، خواتین کی بھی بڑی تعداد میں شرکت، رام سوامی، رنچھوڑ لائن، اورنگی اور کرنگی کے رہائشی شامل۔ ترکا کہتے ہیں کہ ہمیں یہاں پر بہت عزت دی جاتی ہے۔ خدمت خلق کے لیے کراچی کے فلاحی ادارے بھی پیش، فلاحی ادارے کی کینسر میں مبتلا مریضوں کے علاج کے لیے فنڈ ریزنگ کی تقریب، اداکارہ ماہرہ خان، جاوید شیخ، بہروز سبزواری، نادیہ حسین، زیبا شہناز کی بھی شرکت، سابق صدر ڈاکٹر عارف الوی کی بھی خصوصی شرکت، کہا نیکی کے کام میں کراچی والوں کا کوئی ثانی نہیں۔ ماہ رمضان میں چھیپا کے سحر و افطار دسترخوان، شہر بھر میں چھیپا کے 50 سے زائد مقامات پر افطار دسترخوان۔ رمضان چھیپا نے کہا کہ روزانہ 50,000 افراد مستفید ہوتے ہیں۔ چھیپا کے رضاکار دن رات محنت کر کے نیک کام میں حصہ لے رہے ہیں۔
तमाम सेंटर्स के दस्तरखानों का खुद जायजा लेता हूँ। रमज़ान मेहरबान सिटी 21 के मुक़द्दस महीने में खुसूसी नशरियात, हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की सीरत पर उलमा इकराम की सहरंगेज़ गुफ्तगू, अदाकारा ज़ेबा शहनाज की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। शेफ सरवत सईद ने चिकन डोनट्स, फिश फ्राई और मिक्स पकौड़े बनाना सिखाए। इकरा कवल मुकाबला इनाज ख्वानी की फातेह करार पाए। और आलमी शोहरत याफ्ता मारूफ कव्वाल अमजद साबरी को मद्दाहों से बिछड़े 8 बरस बीत गए। अपने कलाम से वो आज भी चाहने वालों के दिलों में जिंदा है। अमजद साबरी ने वालिद और चचा की मशहूर कव्वालियाँ गाईं। भर दो झोली मेरी, ताजदारे हरम, मिलता है क्या नमाज में, सजदे में जाके दे, या मोहम्मद नूर मुजस्सम शामिल अपने दिलकश और मुनफरद अंदाज से फन कव्वाली में खूब नाम कमाया।